पहली मर्तबा भी हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम, दूसरी मर्तबा भी उन्हीं का नाम, तीसरी मर्तबा जैसे आया तो आपने फिर छलांग लगा दी, तो एक मछली ने पेट में ले लिया। 40 रोज तक आप मछली के पेट में घूमते रहे। उसके बाद आपने यही कहा, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ये सबसे मुसीबत एक वजीफा भी है। जब किसी मुसीबत में मुब्तला हो जाए तो उसका विर्द क्या करे, अल्लाह मुसीबत से आजादी अता करेगा। सुभान अल्लाह। बस थोड़ी सी आपने बेजारगी का इजहार किया था, जिसके सबब अल्लाह ने आपको 40 रोज तक मछली के पेट में रखा। तो मुसलमानों, वो तो नबी है, उनकी हर अदा हमारे लिए जो इबरत होती है, उनकी हर अदा हमारे लिए समझने के लिए होती है। तो याद रखो, खुदारा इतना वक्त ना देखो। कई लोग मजाक में कहते ना, देखेंगे ना जो होता है बाद में। कई लोगों को बोलो तो हजरत मरने के बाद देखेंगे क्या होता है। क्या देखेगा मरने के बाद? क्या देखेगा? क्या तेरे जिस्म में क्या है क्या जो देखने के लिए? कब्र में जाएगा तो चिल्लाएगा, चीखेगा, कोई तेरी मदद को नहीं आएगा। जिन बच्चों के लिए, जिन घर बार के लिए तो दिन रात ना हलाल ना हराम तमीज कुछ भी नहीं, बस कमाते जाओ, बस कमाते जाओ। याद रखना, तेरे मरने के बाद तेरी औलाद तुझे बहुत से बहुत 4 या 5 घंटे अपने घर में रखेगी, फिर कहेगी कि यार पहले इसको बाहर निकालो वरना बदन से बदबू आना शुरू हो जाएगी। वो बाप जिसे पूरी जिंदगी जो है नमाजों को छोड़कर, अच्छे अमाल छोड़कर, रोजों को छोड़कर, माह रमजान में भी कमाता था, पूछने पर कहता कि अगर छोटे छोटे बच्चे, अगर रोजा रखूंगा तो कमाऊंगा कैसे, और कमाऊंगा नहीं तो बच्चे खाएंगे क्या? जिन बच्चों की खातिर तूने इबादत को छोड़ दिया, जिन बच्चों के खातिर तूने जो अपने आप को बंदगी से छोड़ दिया, वो माँ जो अपने बच्चों की मोहब्बत में जो है इबादतों से गाफिल रही, याद रखो मरने के बाद तुम्हारी औलाद तुम्हें बहुत एक दिन का मेहमान करेगी। एक रात में अगर मगरिब में इंतकाल हुआ है तो एक रात तुम्हें घर में रखा जाएगा, दूसरे दिन पहले तुम्हें घर से बाहर निकाला जाएगा। ये नहीं कहा जाएगा कि मेरी माँ है कि इसे यहीं पे रहने दो, मेरा बाप है इसे यहीं पे रहने दो। ये दुनिया का दस्तूर है, कोई नहीं रखेगा बल्कि निकाल के छोड़ देंगे। अब अल्लाह के हबीब ने क्या फरमाया, अब गौर से सुनो। वो बेहतरीन बाप है जो दुनिया से जाते जाते नेक औलाद छोड़कर जाता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो। ये डरने के अंदर, इसी के अंदर आप इसको ले ले कि दुनिया का बेहतरीन वो माँ और बाप है जो दुनिया में नेक औलाद छोड़कर जाते हैं। नेक औलाद कौन? कहा जिसके जाने के बाद जब बाप की याद आए तो बेटा बस यही कि अल्लाह मेरे बाप की मगफिरत अता फरमा। 3 मरतबा सूरह इखलास तो पढ़े। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, वो बेहतरीन औलाद है जो तुम्हारे जाने के बाद जो कलाम मुकद्दस की तिलावत करके तुम्हारे इसारे सवाब करे। और जो माशाअल्लाह बड़ी मुबारक बात है इन बच्चों ने जिन्होंने कलाम मुकद्दस को मुकम्मल किया। कलाम पाक एक बहुत बड़ी बरकत है। फारूक आजम से पूछो कि फारूक आजम तुम्हें ईमान कैसे नसीब हुआ, तो कहते कि बहन ने कुरान पढ़ा था तो उसी की बदौलत ईमान नसीब हुआ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कुरान ही तो था ना, जो पहले कुरान पढ़ रहे थे तो आकर कहा कि क्या पढ़ती हो, कहा कि तुम इसे नहीं छू सकते, पहले जाकर गुस्ल कर लो। गुस्ल कर लिया, फिर आए तो कुरान की उन आयतों को सुना। कुरान कोई मामूली नहीं है। अगर बहन सच्चे दिल से पढ़े तो एकदम कट्टर दिल काफिर को भी अल्लाह से ईमान की दौलत अता करते हैं। भाइयों का मुस्तकबिल अगर उनकी बढ़ोतरी, अगर उनकी बरकतें छुपी है तो बहनों की दुआओं में छुपी है। तो बहनों को भी समझना चाहिए, जो बड़ी बहनें होती है बैठकर बस रोने से कुछ काम नहीं चलेगा कि मेरा भाई बिगड़ गया, मेरा भाई ये नहीं करता, मेरे माँ बाप को ख्याल नहीं करता। अरे तुम्हारी दुआओं में अल्लाह ने असर दिया है। कभी तो मुसल्ले पे बैठो, इबादत करके फिर फारूक आजम का सदका दे के दुआएं करो, इंशाअल्लाह भाइयों की जिंदगी भी सवर जाएगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। फिक्र किया ही नहीं। कुरान क्या है? अल्लाहु अकबर। एक काफिर शख्स आया, अबू जहल ने उसको पकड़ के बुलाया। वो जादू यानी लोगों का असर छुड़ाया करता था, किसी को असर होता था ना उसको छुड़ाया करता था। तो अबू जहल ने बुलाया कि तू तो बड़ा माहिर है, पर एक मक्का में एक ऐसा शख्स है जो अपने आप को मुसलमान कहता है, वो मोहम्मद है, अगर तू उसके असर छुड़ा दे तो बड़ा अच्छा होगा। तो उसने कहा कि वो करता क्या है? कहा कि वो कुछ पढ़ता है, उसके पढ़ने के बाद लोग उसी के हो जाते हैं, लोग उसी के दीवाने हो जाते हैं, लोग उसी के करीब हो जाते हैं, उसको देखते तो उसी के हो जाते हैं।
تو اس نے کہا کہ ہاں میں نے اچھے اچھے لوگوں کے اثر چھڑائے ہیں. اب میں ان لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں یاد رکھو جو لوگ قرآن سے دور ہیں اگر پڑھنا نہیں آتا تو جو تمہارے بچے پڑھتے ہیں نا کبھی سامنے بیٹھ کر سننے کے لیے حاصل کرو. دنیا کی ایک واحد ایسی کتاب ہے جو سب سے زیادہ پڑھی جاتی ہے. آپ نکال کر دیکھ لیں پوری دنیا میں لوگ بولتے ہیں نا ورلڈ ریکارڈ. میں سمجھتا ہوں کہ اگر ورلڈ ریکارڈ اگر کسی بک کو ملتا ہے تو وہ کلام پاک کو ملے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. دنیا میں سب سے زیادہ تلاوت کرنے والی ہر وقت بچے مدرسے میں بیٹھ کے حفظ کے کرنے کے لیے پڑھتے رہتے اور ان ساروں میں سب سے زیادہ اگر کوئی تلاوت ہوتی ہے وہ سورہ فاتحہ کی تلاوت ہوتی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. سورہ فاتحہ. اور اس سے زیادہ اگر کسی کی تلاوت ہوتی ہے تو بسم اللہ شریف کی تلاوت ہوتی ہے. تو میرے پیارے یہ دنیا کی واحد کتاب ہے. تو وہ شخص آیا حضور کے قریب آیا, حضور کو دیکھا, حضور بیٹھے ہوئے تھے, آقا آنے والے کو سمجھ لیے. اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بلا, جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑ درود. آقا نے کہا کہ میں سمجھتا ہوں کہ تو کیوں آیا ہے, تیرے آنے کا مقصد مجھے معلوم ہے. پہلے میں چاہتا ہوں کہ میں جو پڑھ رہا ہوں پہلے تو اس کو سن, پھر اس کے بعد اپنا مسئلہ بتانا. تو اس نے اچھی بات ہے, پہلے تم سناؤ, تم کہتے تو کیا ہو. تو اللہ کے حبیب نے قرآن کی تلاوت شروع کر دی. پڑھنے لگے وہ جھومنے لگا. آقا رک گئے, وہ پھر رکا, کہا کہ اور پڑھے. پھر آقا نے پڑھا. اس کے بعد اس نے کہا کہ محمد میں تو تمہارے اثر چھڑانے آئے تھے, تم نے میرا اثر چھڑا دیا. واقعہ جو تم کلام پڑھ رہے ہو یہ کسی دنیا کے شاعر کا نہیں ہے بلکہ یہ کسی ایسے انسان ایسے جو ہے خالق کا ہی کلام ہو سکتا ہے جو اتنے پیارے انداز میں سنا رہے ہو. وہ خود نبی کے قدموں میں پڑھا اور اسلام قبول کر لیا. قرآن وہ ہے جو کفر کو مٹا دیتا ہے. بتاؤ کیا قرآن اگر ہم اپنے گھروں میں پڑھیں گے تو کیا ہمارے دل سے گناہ نہیں مٹے گے؟ میرے پیارے آقا کے پیارے دیوانوں اس کے عادی بنے. ایک مرتبہ ابو جہل نبی کونین کے حجرے کے باہر کھڑے ہو کر جب حضور رات میں قرآن پڑھتے تو باہر کھڑے ہو کر سنتا تھا. اتنے میں ابو سفیان آئے, انہوں نے دیکھا کہ ابو جہل تو یہاں کیا کر رہا ہے. کہا کہ میں بیزار آ گیا ہوں کہ محمد قرآن پڑھتا ہے تو اس لیے میں یہاں سے جاتے جاتے دیکھ رہا تھا کہ کیا کرتے ہیں. پھر ایک مرتبہ دوسرا دن یوں ہوا کہ ابو سفیان ادھر ہے, ادھر ابو جہل کھڑے ہیں. پھر دونوں میں ملاقات ہو گئی. کہا کہ کیوں؟ کہا کہ ایسے ہی دیکھ رہے تھے کیا کر رہے. تیسری مرتبہ وہی معاملہ ہوا. پھر دونوں کے دل بات نہیں ہوا کہ ابو سفیان نے کہا کہ ابو جہل مجھے لگتا ہے کہ تم قرآن سننے کے لیے آتے ہو. تو خود ابو جہل نے کہا کیا کرے, محمد جب قرآن پڑھتا تو دل کھینچا چلا جاتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ آواز میں اتنی مٹاس ہے. تو میرے پیارے آقا کے پیارے دیوانوں کچھ باتیں میں بتایا اس لیے کہ تاکہ بچوں کے اندر ہمت افزائی ہو اور خاص کر کے آپ اپنے گھروں میں قرآن اگر کسی کو پڑھنے بھی نہ آئے تو اسے اٹھاؤ, چوم لو تو بھی ثواب ملے گا, اسے دیکھنے سے ثواب ملے گا. پر ہم کیا کرتے ہیں معلوم, آپ یہ نہ سوچے میں کوئی بڑا مقرر ہوں, نہیں. ہمارے جو استاد بیٹھے نا میں ان سے بھی چھوٹا ہوں. بس اللہ کا کرم ہے کہ ان کا بڑا پن ہے جو بٹا دیتے ہیں. بس آپ مجھے ایک اصلاحی طور پہ سمجھنے کی کوشش کریں. آج ہم قرآن کہاں پڑھتے معلوم, مردوں پہ پڑھتے ہیں. میں نے ایک صاحب سے, ہم مدرسے میں بیٹھے ہوئے تھے, ایک شخص آیا کہ حضرت انتقال ہوا ہے, جلدی بچوں کو بھیجو. ہمارے روشن ندویر میں مدرسے میں. بولا کہ نہیں بھائی بچے پڑھ رہے ہیں. ارے تم نے پڑھو گے تو کون پڑھیں گے؟ میں نے کہا کہ میرے بھائی ہم جو قرآن پڑھ رہے نا یہ زندوں کے لیے پڑھ رہے, مردوں کے لیے نہیں پڑھ رہے. یہ مردوں کے لیے نہیں ہے, زندوں کے لیے ہے. قرآن وہ پڑھے گا جس کا جو بیٹا ہوگا وہ پڑھ لے گا, ہمیں کیا کرنا ہے. میں اس کو سمجھانا چاہتا تھا. بولا کہ نہیں حضرت نہیں آئیں گے تو ثواب کہاں سے ملے گا. کہا قرآن کیوں پڑھتے ہو؟ میں نے حضرت آپ پڑھو گے تو اس کے عذاب میں کمی ہوگی, اس کا ثواب ملے گا. میں نے بولا کہ سوچ اگر زندگی میں وہ زندہ رہ کر پڑھتا تو کتنا ثواب ملتا تھا. جب سننے سے اتنا ثواب مل رہا ہے کیا سننے میں اس کے بعد زندگی پر ہمارے افسوس کہ کبھی ہم نے زندگی میں قرآن نہیں سنا. ہم مرنے کے بعد قرآن سنتے ہیں. میرے پیارے آقا کے پیارے دیوانوں ایسا نہ ہو کہ مرنے کے بعد ہم قرآن سنیں اور دل میں افسوس کر لیں کہ یار زندہ رہتے ہوئے کبھی ہم نے اسے ہاتھ تک نہیں لگایا, ہاتھ تک. ہمیں